बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा इस्हाक़ डार ने चीन का दौरा किया है और चीन ने उन्हें एक रात के लिए वहां रोक लिया है। दोनों वज़ीर ख़ारजा के दरमियान मुलाकात हुई है, उसका एक मुश्तरका अलामिया जारी किया गया है। 5 निकाती मुश्तरका मनसूबा जो है दोनों पाकिस्तान और चीन की तरफ से ईरान, अमेरिका और इसराइल जंग बंदी के लिए वो मुश्तरका मनसूबा जो है वो उन्होंने पेश कर दिया है। और लग ये रहा है, ये क्राइम ये बता रहे हैं, इशारे हैं ये कि ये जंग जो है ये कोई माहदा हो या ना हो, ये जंग बंद होने वाली है। ट्रंप साहब के बयानात हैं, नेतन्याहू के बयानात हैं, और ये भी एक नुक्ता है, देखने वाली बात है कि क्या इस मामले में अब अक़वाम मुत्तहिदा जो है वो कोई किरदार अदा करने वाली है। क्या अमेरिका जो है इस जंग बंदी के बाद यहाँ अपना तसल्लुत, जो अरब ममालिक में उसके अड्डे वगैरह हैं, वो अपना तसल्लुत जो है वो बरकरार रख पाएगा? हो सकता है अमेरिका हफ्ता 10 दिन में इस जंग से निकल जाए, लेकिन आप डोनाल्ड ट्रंप से किसी रहम दिली की तवक्को ना रखें। उसने जो करना है वो करके जाएगा, और करना वो क्या चाहता है ये आगे जाके हम बात करते हैं। पहले यही देख लेते हैं कि जनाब हमारे वज़ीर ख़ारजा गए। पहले यहाँ 3 ममालिक के वज़ीर ख़ारजा आए थे, तुर्किया, मिस्र और सऊदी अरब के, और उसके फ़ौरन बाद इस्हाक़ डार साहब जो हमारे वज़ीर ख़ारजा हैं वो चीन पहुंचे हैं। तो चीन के वज़ीर ख़ारजा के साथ जो उनकी गुफ्तगू हुई है तो उसका एलामिया जो है वो जारी किया गया है। लेकिन एक चीज़ आप देखिए कि जो वहाँ सरकारी तौर पे एलामिया जारी किया गया इस मुलाकात के हवाले से, जो चाइनीज़ ज़ुबान में है, उसका आप वो ट्रांसलेशन जो है वो क्लिक करेंगे तो उसका अंग्रेज़ी तर्जुमा आ जाएगा। तो उन्होंने बड़ी सताइश की है और इस बात को बड़ा सराहा है कि जनाब 4 मुल्कों के वज़ीर ख़ारजा की जो पाकिस्तान में मुलाकात होती है, तो उसके फ़ौरन बाद जो इन्होंने चीन का दौरा किया है, इसको उन्होंने बहुत सराहा है, बड़ी सताइश की है उन्होंने। और फिर उन्होंने जो पाकिस्तान की अंतख कोशिशें हैं, और फिर जो यूनिक वो कहते हैं जनाब पाकिस्तान की कोशिशें हैं ये जंग बंदी के लिए, उसको उन्होंने बड़ा सराहा है। अच्छी खासी लंबी चौड़ी तारीफ़ी उन्होंने तकरीर की है वहाँ के वज़ीर ख़ारजा ने। इस मुलाकात से ये भी पता चलता है कि चीन जो है उसने पाकिस्तान की कोशिशों को मुकम्मल तौर पे एंडोर्स किया है। ये जो पाकिस्तान अमेरिका और ईरान के दरमियान पीस प्रोसेस के तौर पे जो इक़दामात कर रहा है, उसको उन्होंने मुकम्मल तौर पे एंडोर्स किया है। अच्छा, ये जो निकात हैं ये भी मैं आपके सामने रख देता हूँ। एक तो ये जनाब दुश्मनियों को फौरी ख़त्म करें और जंग का फैलाव रोकने की कोशिश की जाए, और फिर जनाब ये भी कहा है कि जनाब फ्री कैन बातचीत, जो फ्री कैन है उनको बातचीत की तरगीब दी जाए कि मुज़ाकरात पे ले आया जाए उन्होंने, सीधी-सीधी गल आ। फिर वो कहते हैं मुतासरा इलाकों में इंसानी इमदाद पहुँचने को यकीनी बनाया जाए, उसकी इजाज़त दी जाए, और जो झड़पें हो रही हैं वहाँ शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ का ख्याल रखा जाए। ये जो तवानाई और पानी के प्लांट्स हैं उनके ऊपर हमले हो रहे हैं, बिजली घरों के ऊपर हमले हो रहे हैं, बिजली के मनसूबों पे हमले हो रहे हैं, जौहरी तनसीबात पे हमले हो रहे हैं, वो कहते हैं जनाब इनको रोका जाए फौरी तौर पे। और वो आपने हुर्मुज़ जो है उसको कहते हैं मामूल के मुताबिक ना आमद-ओ-रफ्त के लिए उसको जल्द बहाल किया जाए। ये एक मुतालबा शामिल है। लेकिन जो 5वां नुक्ता है ना वो बड़ा अहम है। उसमें ये कहा है कि अक़वाम मुत्तहिदा का जो किरदार है उसको मज़बूत किया जाए इस मामले में, और वो कहते हैं कि जनाब उसके मंशूर और बैनुल-अक़वामी कवानीन के मुताबिक एक जामे जंग बंदी का फ्रेमवर्क तश्कील दिया जाए ताकि देर पा अमन जो है वो कायम हो सके और एक माहदा तय पा सके। चीन इससे पहले भी ये कह चुका है कि ये जो मामलात हैं ये अक़वाम मुत्तहिदा की छतरी के तले तय पाने चाहिए। ये ज़मानत मांग रहे थे ये ईरान वाले कि जब ये दोबारा हमला नहीं होगा उसकी ज़मानत दे, तो यहाँ ये बातें हो रही थी या चीन से पाकिस्तान जो बात करने गया है कि जब तुसी ज़मानत दे दो। चीन अमेरिका दी या इसराइल की ज़मानत किवें दे सकदा? ईरान तो कह रहे हैं असीं हमले नहीं करने, ना उन्होंने हुण कीता सी हमला, तो चीन कैसे ज़मानत दे सकता है? तो चीन अपना किरदार अदा करेगा इसमें, वो ईरान के ऊपर कुछ बातें जो हैं वो मनवाएगा ईरान से। ये भी तो है ना कि डोनाल्ड ट्रंप साहब जो हैं वो निकलना तो चाहते हैं, भागना तो चाहते हैं, लेकिन अगर वो निकल गए ऐसे ही किसी माहदे के बगैर, किसी यकीन दहानी के बगैर, तो ईरान तो तबाह करके रख देगा इसराइल को। इसराइल का जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो तो मफलूज होकर रह गया हुआ है। वो मुझे एक साहब बता रहे थे कोई दादोशुमार देख के, वो कहते थे ना वो 35%
यानी 50% से भी नीचे आ गया हुआ है उसका जो एयर डिफेंस सिस्टम है, वो रोक ही नहीं पा रहे अब जो हमले हो रहे हैं ईरान की तरफ से। तो वो तो ईरान जो है वो तबाही मचा देगा, और ईरान के पास अनगिनत ड्रोन्स हैं जिनका हिसाब ही कोई नहीं है, मिसाइल हैं, और वो जदीद मिसाइल हैं अब उन्होंने जो बनाए हैं, ये जो पिछले साल की जंग है उसके बाद जो उन्होंने डेवलप किए हैं अपने मुख्तलिफ सिस्टम जो हैं, उनकी मैं बात कर रहा हूँ। तो ये भी चाहेगा अमेरिका के जनाब वो उसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए भी कुछ बात हो सकता है, मे बी चीन उसमें कोई किरदार अदा करे। दूसरा जो मैं कह रहा हूँ कि चीन की हुकूमत ने इस्हाक डार को रोक लिया है, वो क्यों रोका है? वो उनके साहबजादे अली डार ने एक ट्वीट किया है, आपको याद होगा जब वो मिस्र के वज़ीर ख़ारजा का इस्तकबाल करने के लिए आए थे तो वो फिसल के गिर गए थे, और उनके कंधे पे एक बाल बराबर ब्रीक सा ना वो फ्रैक्चर भी हुआ है, पट्टी बांधी हुई थी जब वो चीन गए हैं उन्होंने। तो वहाँ जनाब उन्होंने वहाँ के वज़ीर ख़ारजा ने कहा जनाब आप एक रात रुकें, आराम करें। यार ये अनथक मेहनत कर रहे हैं, एमी उसने लिख दिया, जो वहाँ के वज़ीर ख़ारजा ने तारीफ की है कि अनथक कोशिशें कर रहा है पाकिस्तान। तो मैं तो खुद हैरान हूँ कि ये सोते किस वक्त हैं यार, कभी किसी से बात, कभी किसी से बात। एक दिन मैंने बताया था एक दिन में कितने लोगों थे बात किए, रात 12 बजे, 1 बजे, सुबह 9 बजे, वो सारा दिन सारी रात यार ये इसी काम में लगे हुए हैं। तो उन्होंने कहा जनाब आपको आराम करना चाहिए बीजिंग में। तो फिर उन्होंने कहा जनाब खाने के बाद उन्होंने जो स्टेट गेस्ट हाउस है वहाँ उन्होंने डॉक्टरों की टीम भी भेजी, मायना भी किया। चीन के साथ हमारी जो है ना रियासती सतह पे तो दोस्ती है ही है, हमारे अवाम और ओहदेदारों के दरमियान जो मोहब्बत है ये उसका ज़हार है जो वहाँ की हुकूमत ने की है। वरना वो कहते ठीक है जनाब हमारे शेड्यूल के मुताबिक आप आए हैं, मुज़ाकरात हो गए हैं, तो अच्छा जी ओके जनाब, अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम जनाब। ये नहीं हुआ, उन्होंने रोका कि जनाब आपकी सेहत जो है ना वो मेरा ख्याल है कि जनाब आप रुकें, आपका कोई मायना शायना करवाते हैं, आप रेस्ट करें। अच्छा दूसरा ये जो आबना हुरमुज़ से गुजरने वाली बात है, वो 20 जो पाकिस्तान के जहाज हैं उनको गुजरने की इजाज़त दी, तो अब यार ये बड़ी एक पाकिस्तान के लिए तो ये मैं कहता बड़े एजाज की बात है। अब CNN ये रिपोर्ट कर रहा है कि पाकिस्तान शिप गुजारने के लिए दूसरे जो ममालिक हैं उनकी मदद कर रहा है। अब कुवैत का एक जहाज है, तेल बरदार जहाज, उसके ऊपर जनाब पाकिस्तान का झंडा लगाया गया है, और वो जनाब वहां से दरियाए वो आबना हुरमुज़ से जो है उसको गुजरने की इजाजत दे दी गई। अब ट्रंप साहब और अमेरिका वाले ये कह रहे हैं कि जनाब आबना हुरमुज़ जो है वहां ट्रैफिक जो है वो बहाल की जाए, यही बात कर रहे हैं ना वो। और भाई आबना हुरमुज़ बंद क्यों हुई है ये भी देखे ना, वो तो खुली थी, वो तो रोकते नहीं किसी को, वो तो उनसे वो टोल टैक्स भी नहीं लेते थे जैसे नहर स्वेज वाले लेते हैं या दीगर ममालिक जो लेते हैं अपनी समुद्री हदूद से गुजरने, वो आबना हुरमुज़ वाले वो ईरान वाले तो लेते नहीं थे। अब वो कहते हैं जनाब हमने पैसे लेने, अब गुजरेंगे तो ये जैसे मैं कहता हूँ ना शर्म से खैर, मेरा ख्याल है ईरान के लिए ये खैर निकली है कि जो शिप वहां से गुजरेंगे आपने हुरमुज़ से वो उनसे डॉलर लेंगे, पैसे लेंगे, जो भी जिस करेंसी में भी वो चाहेंगे वो उनसे लेंगे। और ट्रंप साहब ने तो अब कह दिया ना जनाब आपने हुरमुज़ खुले जना खुले, तो जनाब लग ही रहा है उसकी बात से कि जनाब असी तो आ रहे हैं वापस, इस तरह की बात है। और दूसरा ये जो मैंने पिछले विलाग में जिक्र किया था कि जनाब ये जो उन्होंने मोहम्मद बिन सलमान के खिलाफ नाजेबा गुफ्तगू की है, तो उसकी एक वजह ये भी तो हो सकती है ना कि जो यूक्रेन के सदर वहां गए हैं उनके साथ को माहदा हुआ है, उनका दफाई माहदा, तो ये भी अब ये भी बात खुल गई है। जो उनके वजीर खारजा है मार्को रूबियो, उन्होंने ये कहा है कि जनाब ट्रंप साहब को बड़ा अफसोस है कि सऊदी अरब ने जनाब हमारे साथ मशवरा किए बगैर, अमेरिका के साथ मशवरा किए बगैर यूक्रेन के साथ दफाई माहदा कर लिया। सऊदी अरब हमारा तहदी है, वो ये कह रहे हैं। और फिर उसके जवाब में जो सऊदी हुकूमत ने कहा है, मोहम्मद बिन सलमान ने कहा है, उन्होंने कहा जनाब ये अमेरिका अगर हमारा दफाई पार्टनर है तो वो तो हमें ईरानी हमलों से बचाने में नाकाम रहा है। और यही वो नुक्ता है जिसकी बुनियाद में मैं ये कह रहा हूँ कि शायद ये जो अरब ममालिक में इसके अड्डे हैं ना वो शायद ना रहे। उसका उन्होंने एक प्लान भी किया हुआ वैसे कि अगर हमारे पास ये अड्डे नहीं रहते तो फिर हम क्या करेंगे। अच्छा बहरहाल उन्होंने कहा जब सऊदी अरब जो है वो हमने अपने मफाद में फैसला करना है, हमने देखना है, तो हर मुल्क का हक है जब अपनी दिफाई सलाहियतें जो है उनको बेहतर बनाए, तो अपने मुल्क के दिफा के हवाले से जो फैसला करते वक्त जो है वो अपने कौमी मुफादरात जो हैं उनसे मैं रहनुमाई लेता हूँ। मोहम्मद सलमान ने ये कहा कि चलो ठीक है जनाब तुसी कौन हो,
اب دیکھیں کوئی عرب ملک بھی یہاں امریکی اڈے ہیں اور جہاں سے ایران کے اوپر حملے ہوئے ہیں اور ایران نے وہاں جوابی حملے کیے ہیں. نہ صرف امریکی تنصیبات پہ حملے کیے ہیں انہوں نے، بلکہ ان ممالک کی مختلف تنصیبات جو ہیں، دفاعی تنصیبات جو ہیں، جو بلکہ کچھ شہری علاقوں میں بھی انہوں نے کوئی بمباری کی ہے، وہ راکٹ شاکر جو ہیں، وہ ڈرون شون جو ہیں وہ بھیجے ہیں، لیکن کسی نے بھی جوابی حملہ نہیں کیا. اور کہا جا رہا ہے کہ سب جو ہیں یہ سعودی عرب کی طرف دیکھ رہے تھے. اور سعودی عرب کو کس نے روکا ہوا تھا کہ بھائی صاحب اسی بچ پہ آ گئے، اسی معاملہ نو ٹھیک کر دیں. اور ایران کے وزیر خارجہ نے تو یہ بیان بھی دے دیا کہ جناب یہ فالس فلیگ آپریشن ہو رہے ہیں بہت ساری جگہوں پہ. یہ جو سعودی عرب ہے ہمارے لیے قابل احترام ہے، ہمارے بھائی ہیں، انہوں نے یہ بیان دیا ہے. تو بہرحال یہ اب جب یہ سمجھنے لگ گئے ہیں یہ عرب ممالک کہ جناب یہ تو ہمارے تحفظ کے لیے آئے تھے اور اتنے پیسے ہم سے وہ وصول کر رہے تھے، اربوں ڈالر، ہتھیار بھی دے رہے تھے اور طرح کے بھی معاہدے تھے، تو یہ تو اپنے آپ کو نہیں بچا پا رہے، تو ہم ان کو پیسے کیوں دیں؟ اور یو اے کو ویسے بڑی جلدی ہے کہ جناب وہ جنگ میں کود جائے. میں بھی یو اے کے علاوہ باقی جو اڈے ہیں مختلف ممالک میں، کویت ہو گیا، کویت والے تو جناب بیچارے اب ان کے جو اڈے سے امریکی اڈا جو اس نے وہ میزائل داغ دیے ہیں، وہ شارٹ رینج میزائل جو ہیں وہ بڑے خطرناک قسم کے میزائل ہیں، وہ انہوں نے جناب داغ دیے ہیں ایران کے اوپر تاکہ ایران جو ہے وہ جوابی حملہ کرے. وہ چھوٹا سا فیصلہ آباد جتنا میرے خیال ٹوٹل ملک ہے جو کویت ہے. تو بہرحال یہ اب مجھے یہ لگ رہا ہے جنگ بندی کے بعد یہ جو ہے نا عرب ممالک انہوں نے کہنا نہیں یار تسی نکلو بھاجی تے سانو تھوڑے دفاع دی ضرورت نہیں، سی کوئی متبادل بندوبست کر لینے. امریکہ دنوں تو پہلوں بھی دونوں کو بندوبست ہے سی نا، وہ آپس پیار میں بندہ رہ لیندے سی، ایک ذرا رو پوندا سی دوسرا تھلے ہو جاندا سی اور دوسرا اوپر ہوندا سی، دوسرا کہندا چلو جان دے بھائی جان آپس چ کیڑی گل نہ. اب جو متبادل بندوبست انہوں نے کیا ہے، جو خبریں یہ ہیں کہ جناب اسرائیل نے کہا ہے کہ جناب ہم آپ کو ایک نہ ایک بہت بڑی ایئر بیس جو بنا ہے نا وہ بنا کے دے دیتے ہیں، بلکہ تو اپنے پیسے نہ بناؤ یا ارباں تو لے لے پیسے جو بھی کرنا، تو جناب اتنے آ جاؤ ساڈے کول. یعنی جو اسرائیل ہے وہ چاہتا ہے کہ جناب اس کا دفاع جو ہے نا وہ مکمل طور پہ ان کے ہاتھ میں چلا جائے امریکہ کے. اور ویسے بھی جو ہے نا یہ کہتے ہیں جناب فوج بڑی تکڑی ہے اس کی اسرائیل کی، یہ وہ اس کی جو فوج ہے وہ تو سٹیزن جو ہیں وہ کہہ لیں شہری فوج ہے، اس کی اس طرح باقاعدہ فوج بڑی فوج نہیں ہے اس کی. ایئر فورس اس کی بہت تکڑی ہے، میزائل سسٹم بڑا زبردست ہے اس کا، ایئر ڈیفنس سسٹم بڑا زبردست تھا، تھاٹ تھوڑی ہے جو بھی انہوں نے آئرن ڈوم اور پتہ نہیں کیا کیا تھا اس کا، تو وہ تو بہرحال انہوں نے تہس نہس کر دیا ایران والوں نے. یہ ان کے وہ تربیت دیتے ہیں کچھ دیر کے لیے شہریوں کو اور ان کو جناب گنے پکڑا دے نکلے. وہ جو جدید اسلحہ ہے، ٹینک ہے، بختر بند گاڑیاں ہیں، وہ اس طرح کا وہ ان کا وہ مزاج ہی نہیں ہے، تربیت ہی نہیں ہے ان کی اسرائیلیوں کی. ویسے ظالم بڑے ہیں وہ اس طرح زمینی جنگ نہیں لڑ سکتے. اب حزب اللہ والوں نے کیا کیا ان کے ساتھ، وہ اسرائیل کے اندر گھس آئے ہیں. حزب اللہ وہ کہتے ہیں پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ کسی نے اسرائیل کے اندر کسی نے فوج داخل کی ہے، مصر بھی نہیں کر سکا تھا یہ کام. اب ٹرمپ صاحب کے حوالے سے وائٹ ہاؤس کی جو ترجمان ہے کیرولین، تو وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ جناب ٹرمپ صاحب یہ چاہتے ہیں کہ عرب ممالک جو ہیں یہ جو ہم نے جنگ کیا اس کا خرچہ دیں، لیکن بعد میں وہ کہتے ہیں یہ ابھی تجویز ہے، ابھی حتمی منظوری دینی ہے. اگر یہ مطالبہ کریں گے نا، ہاں ایک صورت میں یہ مطالبہ کر سکتے ہیں کہ بھائی جی ساڈا جنگ تے اتنا خرچہ آیا، تسی ساڈے پیسے دے دیو تے اسی جناب تھوڑے جڑے اڈے شڈے خالی کر دیں گے. ورنہ تو وہ زبردستی اگر بیٹھا ہوا ہے، یہ ممالک تو اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ زبردستی اس سے اڈے خالی کروا لوں. بلکہ ٹرمپ صاحب کا بیان بھی ریکارڈ پہ موجود ہے کہ جب داعش کے خلاف یہ حملے شملے کرنے تھے امریکیوں نے، تو کہتے ہیں جناب ایک فوج نے یہ بتایا صدر صاحب کو جناب ایک پرابلم آ رہی ہے کہ یہ جو عرب ممالک ہیں یہ اپنے اڈے استعمال کرنے کی اجازت نہیں دے رہے. تو وہ کہتے ہیں میں نے کہا اجازت لینے کی لوڑ نہیں ہے گی، کر دو چڑھائی، کرو استعمال اڈے، پھر چپ کر کے بیٹھ گئے. اب یہ ہو سکتا ہے کہ ٹرمپ صاحب کہے ٹھیک ہے جناب ہم آپ کے اڈے چڈے جو ہیں وہ نکال لیتے ہیں، یہاں سے اپنی فوجیں خالی کر دیتے ہیں، لیکن پھر اس کے عوض آپ کو اتنا پیسہ دینا پڑے گا. اب دیکھیں اسلام آباد میں 4 وزراء خارجہ کا جو اجلاس ہوا ہے، اس کے بعد جو ہے یہ ہر ملک کو میرے خیال ذمہ داریاں تفویض کر دی گئی ہیں. اب جو حماس کے سربراہ ہیں وہ ترکیہ میں آئے ہوئے ہیں، ان کے ساتھ ان کی بات چیت چل رہی ہے، اور جو امیر قطر ہیں اور جو اردن کے شاہ عبداللہ دوم ہیں وہ پہنچے سعودی عرب،
اور سعودی عرب کا دورہ کرنے کے بعد جو امیر قطر ہیں وہ UAE پہنچے ہوئے ہیں. مصر اپنے طور پہ کردار ادا کر رہا ہے. یہ سارا کام ہو رہا ہے, سارے لگے ہوئے ہیں, اور وہ کہتے ہیں جناب شاید یہ نیٹو درد کا کوئی اتحاد بن رہا ہے, اس کے امکانات موجود ہیں. پاکستان اور سعودی عرب کا اور ترکیہ بیچ میں شامل ہونے والا تھا, اب مصر بھی بیچ میں آ گیا جناب سانو بھی شامل کرو. اب مصر کے شامل ہونے سے نا مجھے ایک عجیب سا, میں مخمزے کا شکار ہوں اس حوالے سے, اخلاص کے حوالے سے. وہ تو اسرائیل کو تسلیم کیا ہوا ہے, ڈیوڈ کیمپ میں جو معاہدہ ہوا تھا وہ بھی آپ کے علم میں ہے, اور پھر جو مصر ہے آپ کو یاد ہوگا اس نے کو میرے خیال سوڈان اور لیبیا کے ساتھ ایک کنفیڈریشن بھی بنائی تھی, اتحاد سا بنایا تھا. یہ جو افریقی ممالک ہیں, جب افریقہ میں ہے نا, اصل میں تو افریقی ملک ہے نا مصر, انہوں نے ایک جناب اتحاد سا بنایا تھا. بعد میں وہ پتہ نہیں وہ ادھر گئے, وہ کیا بنا اس اتحاد کا, کیا ہوا کیا نہیں ہوا. تو بہرحال لیبیا تو مال شال کھینچا ہونا انہوں نے, اور کی ہوا ہونا. ایرانی وزیر خارجہ جو ہیں عباس اراغچی, انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ جناب امریکہ کے اس خطے سے نکلنے کا جو ہے وہ وقت آ گیا. وہی جس میں انہوں نے سعودی عرب کے احترام والی بات کی انٹرویو میں, اس میں انہوں نے یہ بات کی ہے. اب جو ٹرمپ صاحب ہیں انہوں نے جو ایک ٹویٹ کیا, پہلے انہوں نے جو ٹویٹ کیا, انہوں نے جناب جو ہم جو ہے نا اپنی فوجی کارروائیاں جو ہے نا ایران میں وہ ختم کرنے کے لیے نا ایک زیادہ معقول حکومت کے ساتھ سنجیدہ بات چیت کر رہے ہیں. یعنی کہ یہ ایران والے جو ہیں وہ پوری رجیم ہی انہوں نے اڑا دی ہوئی ہے نا, وہ کہتے ہیں ہم نے تو پوری رجیم ہی اڑا دی ہوئی ہے. اور وہ کہتے ہیں اگر آپ نے ہرمز جو ہے نا وہ فوری طور پر انہوں نے نہیں کھولا نا کاروبار کے لیے, تو ہم ایران سے جو ہے نا اس کا جو اختتام کریں گے, جو ہم نے وہاں جنگ بندی شروع کی ہوئی ہے, تو وہ کہتے ہیں ہم اس کو اختتام پذیر کریں گے. کیسے کریں گے؟ وہ کریں گے جناب ہم ان کے تمام بجلی پیدا کرنے والے جو پلانٹس ہیں, تیل کے کنویں, جزیرہ خارج جو ہے اس کے اوپر جو وہ کہتے ہیں اس کو تباہ کر دیں گے. یعنی سارا کچھ تباہ کر دیں گے. یہ میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا, ان کی یہ پلاننگ ہو سکتی ہے کہ جناب اگر ایسے ہی بھاگنا پڑے. میں نے کہا تھا جناب یہ مس کیلکولیشن ہوئی ہے ڈونلڈ ٹرمپ سے, آپ کو یاد ہوگا سب سے, یعنی پہلے دن ہی میں نے یہ بات کر دی تھی, تو وہی باتیں اب ہو رہی ہیں. تو میں نے یہ عرض کیا تھا کہ جناب یہ کوشش کریں گے کہ جناب اس کا پورا انفراسٹرکچر جو ہے نا وہ تباہ کر کے چلے جائیں, اور اس کے دہائیاں لگ جائیں, یعنی اس کی توجہ نہیں رہے. سڑکاں, ہسپتال, یہ پلانٹس وغیرہ جو بھی ہیں, پروجیکٹس جو ہیں دوبارہ انہیں شروع کرنے پڑیں گے. اب تو جناب وہ یہ کہہ رہے ہیں, ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے ٹویٹ کیا ہے خود, وہ کہتے ہیں جناب اصفہان پہ ہم نے جناب 2000 پاؤنڈ وزنی بم جو ہے, بارود جو ہے وہ بم پھینکا ہے. وہ والا جو ہے وہ تباہ کرنے والا جو ہے بنکر بسٹر جو ہے ان کے پاس وہ والا. اور وہ جو ایرانی وزیر خارجہ ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ جناب وہ جو وٹکوف ہے اس نے کوئی براہ راست پیغام شیغام بھجوائے ہیں ہمارے ساتھ, لیکن وہ دھمکیاں زیادہ دیتے ہیں اور کم دی گل کٹ کر دینے. وہ کہتے ہیں ہم جزوی جنگ بندی کی طرف نہیں جائیں گے, جنگ بندی ہوگی تو مستقل ہوگی, ہمیں ضمانتیں چاہیے ہوں گی, پھر گلا اونج نہیں ایسے مننا. بہرحال وہ بھائی جی انہوں دا جڑا ہاتھ اوپر ہے اس ٹائم ایرانیاں دا, اسرائیل دے وچ جو تباہی مچ رہی ہے اور اپنے مقاصد مکمل طور تے ناکام رہا. امریکہ ہوں تو یہ بھی گلاں شروع ہو گیا جناب, اتوں جناب ویتنام تو شروع ہو گیا کہ ویتنام چ کی لے گیا, سعودی عرب کی لے گیا, سوری افغانستان چو کی لے گیا, اپنے مقاصد کدھا حاصل کیتے انہیں, عراق چ بھی ناکام رہا. یہ ساری گلاں ہو رہی ہیں. بہرحال وہ جو لیبیا شیبیا کویت شویت ادھر ادھر یہاں سے تو تیل شیل تو لے گیا نا, عراق کے بھی تیل کے اوپر اسی کا قبضہ ہے نا بہت کافی حد تک, یہ چیزیں تو ہیں نا. بہرحال وہ کہتے ہیں اپنے مقاصد حاصل نہیں کر سکے جس طرح وہ کہہ رہے تھے. افغانستان یعنی یہ اس کی شکست کی بات ہے, آج تک کوئی جنگ نہیں جیتی عالمی طاقت نے. اور یہ بھی اسی طرح اب یہ تو کہیں گے کہ جناب نے اتنی تباہی کی, یہ کر دیا وہ کر دیا, رجیم چینج کر دی ان کے جناب, وہ جو ہائی کمان تھی وہ جناب ہمارے حملوں کے نتیجے میں شہید ہوگی, یہ تو مارے گئے, کہیں گے مارے گئے. تو یہ دوسری جو میں بات کر رہا ہوں نا کہ ایک تو یہ اس نے کہا نا کہ جب ہم جو ہے یہ سارا کچھ تباہ کر کے نکل جائیں گے اگر معاہدہ نہیں ہوا, یہ بات کر رہے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ. اور دوسری جو بات ہے, اب جو نیا اس کا ٹویٹ ہے اس میں جناب اب دیکھیں اس ٹویٹ سے اندازہ ہوتا ہے کہ کوئی بھی بھائی صاحب کے ساتھ نہیں ہے, یہ دو ملک ہیں. اچھا وہ جو میں نے کہا تھا نکل جائیں گے, سعودی عرب نے جو ان کے ساتھ وہ تھا نا ہتھیار خریدنے والا وہ بھی بند کر دیا, اور اسرائیل نے ایک یورپی ملک کے ساتھ جو وہ ہتھیار وغیرہ خرید رہا تھا
وہ उन्हें कैसे नहीं खरीदने, तो सारे नाल ही नहीं है। अब डोनाल्ड ट्रंप साहब के साथ जनाब ना यूरोपीय यूनियन है, ना नेटो के ममालिक हैं, ना वो अरब ममालिक जिसके अंदर इसके अड्डे हैं, वो इसके साथ खड़े हैं जिसकी ये तवक्को कर रहा था, वो नहीं उसके साथ खड़े हुए। और फिर उन्होंने ये जनाब कहा है कि जनाब वो ममालिक, जो एक नया ट्वीट उन्होंने फरमाया है, बयान दिया है कि जो उनके जेट फ्यूल हासिल करने नहीं कर सके ना याब हुरमुज से, दीगर ममालिक की वो बात कर रहे हैं, बरतानिया, जैसा कि बरतानिया, और वो कहते हैं वो बरतानिया ने जो ईरान की सरकोबी के लिए जनाब हमारा साथ देने से इनकार किया था, और वो कहते हैं मेरी आप लोगों के लिए तजवीज़ है, ये यूरोपीय ममालिक सबको बरतानिया समेत वो कह रहे हैं कि सड़ दो तेल खरीदो, हमसे खरीदें, सड़ को तेल बहुत है, वेनेजुएला तो सारा से कब्जा कर लिया होया। और दूसरा वो कहते हैं कि चपड़े बंद हिम्मत पैदा करो भाई, और जाओ तो आपने हुरमुज थे और लड़ने का तरीका सीखो, जिदा का तुम तरीके है, अगर फुरदो सीखना वो तो ना सीखना बेहतर है, जो तुम एक थोड़ा वैसे चवल बज गई है, मैं अमरीका वाले की गल कर रहा। तो वो कहते हैं अब अमरीका जो आप लोगों की मदद को नहीं आएगा, तो आप वहां जाएं, और वो कहते हैं जनाब असी ईरान तो तबाह कर दिता, मुश्किल हिस्सा जोड़ा वो गुजर गया है जंग का, तो जाओ अपना तेल ले लो। ये ट्रंप साहब कह रहे हैं बाकी मुल्कों में, यानी ये फ्रस्ट्रेशन है इन्हों की, ट्रंप साहब की। और दूसरा जो मैं ये कह रहा हूँ कि जनाब ये ट्रंप साहब जो है इनसे रहमदिली की उम्मीद ना रखें। आपको याद होगा कि जंग शुरू होने से पहले जो इन्होंने फौजी काम के साथ मीटिंग की थी व्हाइट हाउस में, जो खबरें लीक हुई थी, तो इन्होंने ये कहा था जनाब अगर किसी के दिल में कोई है ना जनाब आलमी कवानीन और पता नहीं ये और वो और इंसानी हमदर्दी को इंसानी, तो वो रिजाइन कर दे, दौड़ जाए, बस ठीक है। ये ट्रंप साहब ने कहा था। और ये भी मैंने अर्ज किया था कि जनाब वो इस तरह के इशारे दे रहे हैं कि जब हम जोहरी हथियार भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ज़ाहिर है अपनी चुतराहट कायम रखने वास्ते कुछ ना कुछ तो एक्स्ट्रा अर्निंग करना पाएगा ना, लेकिन अल्लाह के घर उम्मीद है ऐसा कुछ नहीं होगा। और दूसरा जो मैंने कहा ना, ये किस हद तक जालिम और किस तरह की सोच है, इसका ज़हार जो कल बात की है व्हाइट हाउस की वो जो तर्जमान है, उन्होंने कहा कि जनाब ये एक तो वही ना फंड शंड वाली बात जो वो तो होगी ना कि ये हमें फंड दें जो तो अरब ममालिक हैं। दूसरा उन्होंने कहा कि जनाब कुछ ईरानी लीडर जो है वो इस दुनिया में नहीं है, वो जो कहते हैं ना रजीम चेंज करने वाली बात कि जनाब मैंने आला क़यादत जो है अली खामनाई समेत जो है वो कितने लोग इन्होंने शहीद किए हैं, तो वो ये कह रही हैं कि जनाब वो अब दुनिया में नहीं है। क्योंकि वजह क्या है, क्योंकि उन्होंने झूठ बोला था, ये वो कह रही हैं। और वो कह रही है कि जो उन्होंने झूठ बोला था वो ट्रंप के लिए नाकाबिले कबूल था, इसलिए कई लीडर मारे गए ईरान के, ये वो कह रही हैं। अच्छा धोखा तुसी दिता, मुज़ाकरात तुसी शुरू किए, मुज़ाकरात के दौरान 2 दफा तुसी हमले किए ने, उहदे ते चढ़ाई की है। वो कहती है ना वो झूठ बोलिया। और फिर वो ये भी एतराफ़ करती हैं कि जो ईरानी रहनुमाओं ने मुज़ाकरात के दौरान जो है वो अमरीका को घेर लिया था, वो तो सारे ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਗੱਲਾਂ ਬਾਹਰ ਆ ਰਹੀਆਂ यूरेनियम वगैरह ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ यूरेनियम ਅਫਸੂਦਾ करने ਦੀਆਂ और मिसाइल वगैरह सारी चीज़ां ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸ਼ਰਾਇਤ ਬਣ ਗਏ ਹੋਏ ਸੀ। ਜਿਹੜੇ ਜੋਹਰੀ ਆਲਮੀ ਅਦਾਰਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਵੀ ਇਹ ਗੱਲ ਮੰਨ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜਨਾਬ ਇਹ ਤੇ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਤੇ ਤਕਰੀਬਨ ਤੈਅ ਹੋ ਗਈ ਸੀ। ਬਰਤਾਨੀਆ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਨੇ ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ, आलमी मीडिया ये कह रहा। आप ये ना समझेंगे डोनाल्ड ट्रंप का शायद ज़मीर जाग गया है या फिर जनाब वो किसी ने अखलाकियात का दर्स दिया और उन्होंने वो कबूल कर लिया, ऐसा नहीं, उसकी फितरत में नहीं है ये बात। वो जो कह रहा है जनाब ये मेरे साथ झूठ बोले इसलिए वो क़यादत जो है वो मौजूद नहीं है, इसलिए वो कत्ल कर दिया गया है। और वो ये कह रहा है कि जनाब ये कोई अमन के लिए थोड़ा जा रहा है, वो तो ईरान को तबाह करके जा रहा है कि जनाब वो 10, 15, 20 साल लगा रहे अपने जनाब दोबारा तमीर नौ में, और इसराइल के लिए वो खतरात जो कम हो जाएं। जब दोबारा वो पाँव के ऊपर खड़ा होने की कोशिश करेगा तब ये हरकत करेंगे। बहरहाल वो ये तो कह देना हम तो तबाह करके जाएंगे, तेल के कुएं तबाह कर देंगे, जजीरा जहाँ से वो 90% तेल की तरसील होती है खार्क जो है वो जनाब हम तबाह करके जाएंगे, इनके बिजली कार, एटमी पावर, जोहरी तनसीबात सब कुछ उड़ा देंगे। ऐसी तनसीबात उड़ाने की बात भी कर रहे हैं जो आलमी कवानीन के तहत जुर्म है, उनको नहीं किया जा सकता वहां पे हमला, लेकिन ये कहते हैं हम वहां भी करेंगे। और दूसरा जो वो हैं इसराइल वाले, वो नेतन्याहू, वो अब जो मैंने कहा था ना
پزشکیان نے جب یہ مذاکرات کا وہ بات شروع ہوئی تھی انہوں نے ایک ٹویٹ کیا تھا, میں نے کہا یہ ایسا ٹویٹ ہے جو جنگ کے اختتام پہ ہوتا ہے. پھر ٹرمپ صاحب نے جو خطاب کیا وہ بھی اسی طرح کا تھا. اب پتہ یہ چلا ہے کہ جناب جو اسرائیل کے وزیر اعظم نیتن یاہو وہ بھی کچھ اس طرح کی بات کر رہے ہیں, وہاں پہ لوگوں کو تسلی دے رہے ہیں کہ جناب ہم نے اچیو کر لیا ہے سارا کچھ. یعنی وہ کہتے ہیں نا باتیں جو کر رہے ہیں وہ لگ رہا ہے کہ جناب جیسے ماضی کی باتیں کر رہے ہوں, یعنی مستقبل میں یہ نہیں ہونے والے. یعنی وہ بھی وہاں بھی یہ تاثر پیدا ہو رہا ہے کہ شاید وہ ماحول بنا رہے ہیں اپنے لوگوں کے اندر کہ جناب جنگ جو ہے یہ بند ہونے والی ہے. بلکہ ٹرمپ نے یہ بھی کہہ رہی ہے کہ وار از اباؤٹ ٹو اینڈ, کہ جنگ ختم ہونے والی ہے. اس کے بعد کچھ عالمی منڈی میں جو ہے وہ مثبت تبدیلیاں بھی آئی ہیں. تو یہ جو ہے نا یہ عالمی منڈی والے ان کو پہلے کہیں نہ کہیں سے کوئی خبر مل جاتی ہے, اس سے بھی یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ جناب یہ جو ہے یہ نکلنے والے ہیں ٹرمپ صاحب وہاں سے, معاہدہ ہوتا ہے جو نہیں ہوتا ہے, اور یہ تباہی بچا کے نکل جائیں گے یہاں سے. یہ ایک پاسبلٹی ہے. لیکن وہ جو چین جو اقوام متحدہ کو اس میں جو ہے اس کی چھتری کے نیچے سارے معاملہ طے کروانا چاہتا ہے, تو اگر اس طرح معاملہ چلا گیا تو پھر ظاہر ہے ایک معاہدہ ہوگا اور وہ ایک جامع قسم کا معاہدہ ہوگا. اور ویسے یہ میں ایک بات بتاؤں کہ جو 15 ہے نا ان کی شرائط امریکہ والی, اس میں یہ ایران کے اوپر سے پابندیاں اٹھانے کا بھی ذکر ہے کہ نا ہم پابندیاں اٹھا لیں گے, لیکن اگر آپ یہ خلاف ورزی کریں گے تو دوبارہ پابندیاں لگ جائیں گی. یہ اس میں ہے چیز جو ایران کے مطالبات ہیں ان میں یہ ایران کا اور ان کا جو مطالبہ ہے یہ ملتا جلتا ہے کہ اٹھا لیں گے ہم, وہ امریکہ والے کہہ رہے ہیں. اور پھر وہاں جو فلسطینیوں کے اوپر ظلم و ستم ہوا ہے غزہ میں وہ تو ہوا ہے. اب جناب وہاں ایک قانون بنا دیا انہوں نے, جناب اسرائیل نے, پارلیمنٹ نے منظور کر لی ہے. اس کی مخالفت میں 48 ووٹ آئے ہیں, 62 لوگ جو ہیں وہ جناب انہوں نے حق میں ووٹ دے دیے. اور اس کے بعد جناب شیمپئن اور پتہ نہیں کیا کیا جشن منایا گیا جناب وہاں. جو اس قسم کے سمجھے نا جو شدت پسند, وہ کہتے ہیں جناب جو کسی بھی فلسطینی جو ہے یا غزہ کا جو بندہ ہے اس کو شک کی بنیاد پہ جناب پکڑ کے مقدمہ چلائیں گے, اور جناب سزائے موت بھی ہو سکتی ہے 90 دن کے اندر اندر. اور جب وہ پکڑا جائے گا تو جناب اس کو جناب الگ سیل میں رکھا جائے گا, ملاقاتیں باندھ دیجیے. وہ اس طرح کا انہوں نے ایک بہت ہی آپ کہتے ہیں کہ غیر انسانی قسم کا قانون جو ہے یہ انہوں نے پاس کر لیا. تو آپ ان لوگوں سے یہ توقع رکھتے ہیں کہ ان کا ضمیر جاگ گیا ہے یا جناب اخلاقیات کا ان کا کوئی پہلو جو ہے ان کے اندر کوئی تھوڑی بہت آگ جو ہے وہ شعلہ جو ہے وہ زندہ ہے؟ ایسا نہیں ہے. یہ کچھ مجبوریاں ہیں. یہ امریکہ والے جو ہیں, امریکہ میں جو لاکھوں لوگ سڑکوں پہ نکلے ہیں, یہ اگر مظاہروں کا سلسلہ وہ زور پکڑ گیا تو ٹرمپ صاحب کتنے جان گئے. نومبر میں جہاں نے وہ مڈ ٹرم الیکشن ہونے والے نے, تو پھر اگر مڈ ٹرم الیکشن جہاں نے وہ کچھ سینٹ دی سیٹاں جہاں ہوں اتنے بھی نویں بندے آتے ہیں, تو اگر اتنے بدل گیا توازن تو ٹرمپ کی امپیچمنٹ بھی ہو سکتی. ٹرمپ ساری چیزاں دیکھ رہا ہے یار. اچھا ٹرمپ نو تسی کچھ لگا وہ تو ایسے بیان دیتا رہتا ہے, وہ کوئی مسخرہ نہیں ہے گا, وہ امریکہ دا صدر آ. اور اس تو بعد تسی جہاں گلاں کیتیاں ہوندیاں نا وہ جو گلاں پوریاں بھی کر رہا ہوندا ہو کسی نہ کسی انداز. اب دیجیے مجھے اجازت, ان دوبارہ ملاقات ہوگی نئے بھی علاقے کے ساتھ. اللہ تعالیٰ آپ پر, مجھ پر, ہم سب پر مہربان رہے. اللہ حافظ.